बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है, बहुत ही अहम तरीन स्टोरी है। दो अहम तरीन फ़ैसले, जिन फ़ैसलों ने तारीख़ का धारा मोड़ के रख दिया है, जिन फ़ैसलों ने पाकिस्तान को मुश्किलात से, ख़तरात से, नुकसानात से दो चार किया है। ये कौन से फ़ैसले हैं भाई? और साथ ही को मरीम नवाज़ साहबा की बड़ी ख़तरनाक किस्म की ऑडियो लीक की बात हो रही है, उस पर भी बात करनी है। साथ ये भी बताना है कि क्या खान साहब की इस्टेब्लिशमेंट के साथ सुलह हो रही है, ये भी बताना है। ये बहुत बड़ी बात है। जल्दी से बस आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, रमज़ान का जो राशन प्रोग्राम है वो भी शुरू हो चुका है, अल्लाह के करम और आपके ताउन से। इस वीडियो के अख्ताम पे मैं एक वीडियो लगाऊंगा। एक ऐसी मस्जिद में हमने वाटर प्रोजेक्ट लगाया है आपके ताउन से, अल्लाह के करम से, कि जो मस्जिद सैलाब में बिल्कुल मुनहदिम हो चुकी थी, बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, तो वो मस्जिद दोबारा खड़ी की गई है। उन्होंने इलाका मकीनों ने, अभी तक भी वो इनकम्प्लीट है। उसमें आपके ताउन से वाटर प्रोजेक्ट लगाया है कि जो नमाजी भी इस्तेमाल करेंगे, रोज़ादार भी इस्तेमाल करेंगे। जिस मसाजिद में अपनी आँखों से देख लें, वो बेचारे गंदे नालों से, जोड़ों से, नहरों से, इस जगह से वज़ू कर रहे होते थे। तो इस तरह से जब आप उनको मस्जिद के अंदर, इसका मतलब मस्जिद में तो कोई पानी का इंतज़ाम नहीं ना, तो मस्जिद में भी और वहीं से कम्युनिटी के लोग भी इस्तेमाल करें। ये बहुत बड़ी बात है। ये आप नंबर डिस्प्ले हो रहा है, और रमज़ान का जो राशन प्रोग्राम है, यतीम बच्चों को जो कपड़े और जूते देने का, वो भी प्रोग्राम जारी और सारी है। सबसे पहले मैं आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शानदाना गुलजार साहबा का, ये वो ख़ातून हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनके बारे में कि जी बहुत पढ़ी लिखी ख़ातून, मुझे तो खैर इनकी सारी पढ़ी लिखी ख़ातून भी, ये फिर मेरी वही बात साबित होगी, अगेन बार बार मैं साबित कर रहा हूँ कि यूथिया उसका अपर चैम्बर फारिग होता है, और यूथिया चाहे वो रेडी वाला है या चाहे वो PhD डॉक्टर है, जहालत में बराबर होगा। और तीसरी बात कि जब तक यूथिया वायरस की वैक्सीन नहीं आती, तब तक उल्टे खड़े हो जाओ, चाहे दिन रात भागते रहें, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ कुछ भी नहीं कर सकते, इस्तेकाम नहीं आ सकता। ये वीडियो आप ज़रा ख़ुद मुलाहज़ा फरमाइए, फिर उसके बाद इस वीडियो पर बात करते हैं। ये बहुत ख़तरनाक बात है, बहुत ख़तरनाक वीडियो है। ये देख लें आप पाकिस्तानियों का हड्डियां तोड़ रहे हो, जिले शाह को मारते हो। मरियम नवाज की एक ऑडियो है जिसमें वो कहती है कि ऐसा करें कि उसकी लाश को फेंके और उस पर गाड़ी 3-4 दफा गिराएं, ताकि वो लगे कि PTI वाले ने उसको मारा है। वो खुद एक माँ है, और वो जो है किसी की औलाद के बारे में ऐसे बात करती है। तो आप मुझे बताएं, आप इन लोगों से इंसाफ तो दूर की बात, आप इनसे इंसानियत एक्सपेक्ट कर सकते हैं? आप कैसे किसी के बारे में, इंसाफ तो दूर की बात, आप इन लोगों से इंसानियत भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। शानदाना गुलजार साहबा फरमा रही हैं कि ज़िले शाह के बारे में मरीम नवाज़ की एक ऑडियो है, उसमें वो कह रही हैं कि इसकी लाश को, इसको मार के इसकी लाश को फेंक दें। ठीक है, अब ये वीडियो वायरल हुई है। इस वीडियो को लाखों लोग, शायद हो सकता है करोड़ों लोग देख चुके हो। ठीक, ऐसी कोई ऑडियो नहीं है। अब नून लीग का जो सोशल मीडिया है, वो एक टॉप ट्रेंड चला रहा है ट्विटर पर, एक्स पर, और वो कह रहे हैं कि जी अरेस्ट शानदाना गुलजार, शानदाना गुलजार को अरेस्ट करो। अरेस्ट किसने करना है? मरकज़ में आपकी हुकूमत है, पंजाब में भी आपकी हुकूमत है, तो फिर किसने अरेस्ट करना है? शानदाना गुलजार असम्बली की मेंबर हैं, वो यहाँ आए, उनको अरेस्ट करो। अरेस्ट करके, ये सिर्फ किसी की रेपुटेशन को नुकसान पहुँचाना नहीं है कि यहाँ पे डेफेमेशन हो, ये इतना बड़ा इल्ज़ाम, कत्ल का इल्ज़ाम, क्रिमिनल, उनको अरेस्ट करके कहें कि वो ऑडियो आप हमें दे दें, आप वो ऑडियो दे दें। अगर वो ऑडियो मरीम नवाज़ की है, उसकी फोरेंसिक करवाई जाए कि आपने क्यों कहा, और ऑडियो का वजूद ही कोई नहीं, तो फिर इनसे पूछा जाए। और जब इनसे पूछा जाएगा तो फिर अदालतें बीच में आ जाएंगी। जैसे पेशावर हाई कोर्ट उनकी सहूलतकारी के लिए लगी हुई है, जैसे बाकी अदालतें हैं, इस्लामाबाद के कुछ जजेस उनकी सहूलतकारी कर रहे हैं, फिर वो बीच में आ जाएंगी कि ये तो कोई बात ही नहीं। मतलब आप पगड़ी उछालो, किसी पर कत्ल का इल्ज़ाम लगाओ, कि जब वो गिरफ्तार करें या कोई कार्रवाई करें, बीच में अदालतें। कहीं दुनिया में ऐसा होता है? ये तमाशा लगा है।
बीच में अदालतें आके सहूलतकारी कर लें। तो शानदाना गुलजार साहबा से ये पूछा जाए कि मरीम नवाज़ की ये ऑडियो किधर है, सिर्फ इतना पूछा जाए, और अगर वो इसका जवाब नहीं दे पाती तो उनको कानून के कटहरे में लाया जाए, उस पर मुकदमा कायम किया जाए। दूसरे दिन ही अदालतें कहती हैं कि जनाब इनको एक नया तमाशा शुरू हुआ है, अदालतों ने, जजों ने किया हुआ है। कुछ जजों ने ये अदालतों ने नया तमाशा शुरू किया हुआ है कि उस मुकदमे में तो उनको जमानत दे देते हैं और साथ ये भी कह देते हैं, लिख देते हैं फैसले में कि इनको अगले किसी मुकदमे में गिरफ्तार ना किया जाए। ये सहूलतकारी कभी आपने देखी? ये शुरू ही से ऐसे करते हैं। हमें याद है एक प्रोग्राम में एजाज चौधरी साहब ने कहा कि भाई ये जो तलाल चौधरी साहब हैं ये परवेज़ इलाही की गाड़ी के आगे नाच रहे होते थे। उन्होंने कह दिया कि वो मैं कब नाच रहा हूँ? उन्होंने कहा मैंने खुद देखा है, आप परवेज़ इलाही की गाड़ी के आगे नाच रहे हैं। उन्होंने कहा जी आप दिखा दें वो वीडियो। तय ये पाया कि आप कल आएंगे और आप जो है ना ये वीडियो दिखाएंगे, कल दोनों इसी प्रोग्राम में आएंगे, ठीक है। और जब वो दोनों प्रोग्राम में दोबारा आए तो एजाज चौधरी ने माफ़ी मांग ली कि मैंने अपने सोशल मीडिया सेल से कहा और वो वीडियो नहीं तलाश कर सका, मैं माफ़ी मांगता हूँ। मकसद कहने का ये है, ये शुरू ही से इनका यही प्रोपेगंडे पे चल रहे हैं, ये शुरू ही से एक प्लांटेड एजेंडे पे चल रहे हैं, क्योंकि इनके सोशल मीडिया अब 10 लाख लोगों ने मसलन देख ली ये चीज़, उसके बाद वो डिलीट भी हो गई है, उसके बाद वो माफ़ी भी मांग ली या माजरत भी कर ली। उस माजरत को किसी ने क्या चाटना है? क्या करना है उस माजरत को? उस माफ़ी को किसी ने क्या करना है जब वो इतने लोगों तक पहुँच चुके? इनका तरीका वारदात यही है। अब आप अंदाज़ा, मैं आपको बताऊं कि मरीम नवाज़ साहब भाग रही हैं जनाब, दौड़ रही हैं, कोई आराम नहीं कर रही, शहबाज शरीफ साहब भाग दौड़ रहे हैं। दूसरी तरफ उनका सोशल मीडिया इतना नहला है कि मरीम नवाज़ ने एक बच्ची के सर पे दुपट्टा ठीक किया, वो वीडियो बाहर आ गई तो जनाब उसके बाद उस पर तनकीद शुरू हो गई। फिर उसके बाद एक स्कूल में गई तो वो कहने कि क्या पढ़ रहे हैं? उन्होंने कहा जी कंजंक्शन। तो उन्होंने कहा ज्योग्राफी, असल में उस किताब के ऊपर ज्योग्राफी लिखा हुआ था और उस किताब के अंदर जो है ना दोनों चीज़ें थी, कंजंक्शन भी, ग्रामर भी और ज्योग्राफी भी। तो उन्होंने बाद में कहा कि अच्छा दोनों इसमें एक ही में हैं, इसका मतलब ऊपर तो ज्योग्राफी लिखा हुआ है ना। तो मरीम नवाज़ ने वो कह दिया। अब उसके बाद उन्होंने प्रोपेगंडा शुरू कर दिया, भाई इनको तो पता ही कोई नहीं है कि कंजंक्शन क्या होता है, ज्योग्राफी क्या होती है, इनको जब वज़ीर आला को नहीं पता। तो मकसद कहने का यह कि जब भी आपकी वीडियो बाहर आती है तो वो ऐसे तरीके से आती है कि उसको मद्दे मुखालिफ का जो मीडिया है, सोशल मीडिया, उसको ऐसे उछालता है, ऐसी तैसी फेर के रख देता है। तो आप अपने सोशल मीडिया को उसकी ओवर हालिंग करें, उसको कम से कम, ये 16 महीने की गवर्नमेंट थी, आपने करोड़ों रुपए अपने सोशल मीडिया को तो दे दिए, लेकिन उनसे कम से कम ये भी नालायकी की भी कोई हद होती है भाई। कोई सोशल मीडिया को सही तरीके से चलवाओ, कोई क्या उनसे कहो कि अगर अब की बार मेरी किसी वीडियो पर तनकीद हुई, ऐसी वीडियो बाहर गई, आप कोई अपना सोशल मीडिया का पहले को कंटेंट का बोर्ड बनाओ, वो देखे कि यार ये वीडियो लगानी भी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए, या कौन सी वीडियो लगानी चाहिए। जब आपका जो मद्दे मुकाबिल का सोशल मीडिया वो इतना तेज हो कि आपकी हर एक अच्छाई में से बुराई निकाल ले, तो आपको तो फूंक फूंक के कदम रखना चाहिए। मैंने ऐसे नहीं कहा, कुछ लोगों ने कहा कि जनाब आपने ये कैसे कह, सबसे बड़ी चीज़ तो महंगाई है, बड़ा चैलेंज, तो आपने क्यों कह दिया तहरीक इंसाफ का सेल? मैंने कहा मैंने इस वजह से कहा है तहरीक इंसाफ का कि वो आपको पता है कि वो किसी भी अच्छाई को उन्होंने नहीं वो करने देना, पनपने नहीं देना, उन्होंने किसी भी अच्छे काम को अप्रिशिएट नहीं करना। उनको पता है कि अगर ये अप्रिशिएट होने लगे तो फिर हम तो दफन हो जाएंगे, क्योंकि वो तो जिंदा ही प्रोपेगंडे पे हैं, वो तो जिंदा ही एजेंडे पे हैं, वो तो अपनी बुराई को भी अच्छाई बना के पेश कर देते हैं। तो वो तो जब आपका मुकाबला इनसे हो और फिर आप सोए हुए हो तो आपकी मर्जी है भाई। अब आप आ जाएं कि क्या खान साहब की सुलह हो रही है इस्टेब्लिशमेंट के साथ। भाई अभी मैं खबर पढ़ रहा था, देख रहा था कि वो कह रहे हैं कि जनाब कोई 2-3 दहशतगर्द पकड़े गए और रावलपिंडी पुलिस और CTT ने कोई उस पर छापा मारा है, रेड की है, 3-4 को दहशतगर्द पकड़े हैं, उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से है और उन दहशतगर्दों से अडियाला जेल का नक्शा बरामद हुआ है। अब आप ये नए नए तमाशे और नए नए ड्रामे ज़रा देखें, उन दहशतगर्दों से अडियाला जेल का नक्शा बरामद हुआ है, ठीक हो गया ना। अब
चूँकि खान साहब को किसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता साइड पे करना है, निकालना है, पहले शायद उनको हाउस अरेस्ट करवाना है, बाद में उनको खैर से बरी करवाना है उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ। अब कल एक एलामिया आया कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का कि जी धांधली शांधली कोई नहीं हुई, जो धांधली का कह रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, और 9 मई वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। 9 मई वालों तो खान साहब ने भी साथ ही उसको एंडोर्स कर दी है। अब आप चालाकियाँ और होशियारियाँ तो देखें कि जनाब खान साहब ने एंडोर्स किया कि जी मैं इस एलामिये की हिमायत करता हूँ, 9 मई वालों को ना छोड़ें। अब वो खुद भी कह रहे हैं 9 मई की तहकीकात करवा लें। अब आप अंदाज़ा करें भाई 9 मई वाला सबसे बड़ा जो सहूलतकार है उसको फैसिलिटेट किया जा रहा है। जो एक 9 मई वाला वज़ीर आला बन गया है, फिर 9 मई वाला यहाँ पे आके अपोजिशन लीडर बनने जा रहा है, 9 मई वाले MNAs बन गए हैं, MPAs बन गए हैं, उधर 9 मई वाले कई मिनिस्टर बन गए हैं। तो फिर जो 9 मई वाले बेचारे गरीब हैं, यूथिए, उनका क्या कसूर है जब इनके जो 9 मई के मास्टरमाइंड और सहूलतकार हैं, जो मनसूबा साज हैं, उनका बड़ा गुनाह है या आगे उस मंसूबे पर अमल करने वालों का? तो डेफिनेटली जिसने मंसूबा बनाया, इसी अपनी कैबिनेट के लोग को आधे दर्जन से ज़्यादा उनकी वीडियोस, उनके इंटरव्यूज़ आए और सब ने कहा कि ये 9 मई का मंसूबा साज इमरान खान है। तो सब ने कहा इसी तरीके से, और अब उसके बाद जो है ना वो यूथिये बेचारे पकड़े हुए हैं और वो जनाब वो गए। अब हमें पता चल रहा है कि जनाब उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ सुलह हो रही है, माशाल्लाह। अब माशाल्लाह कह दें, ठीक है ना, इन्ना लीला ना कहें। कल एक बहुत बड़ा फैसला आया और वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस का फ़ैसला, वही जो सदारती रेफरेंस था, वही जो आसिफ अली जरदारी साहब ने राय मांगी थी जो सुप्रीम कोर्ट से, और वो फ़ैसला तो आया। फ़ैसले में कहा गया कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला, यानी उनका जो ट्रायल चला, ट्रायल बेस पर भी, ट्रायल लेवल पर भी और अपील की लेवल पे भी, हाई कोर्ट में भी, सुप्रीम कोर्ट में भी, ठीक है ना, यानी जो पहले वाला सिलसिला जहाँ पे ट्रायल हुआ वहाँ पर भी उनको इंसाफ नहीं मिला और ऊपर भी उनको इंसाफ नहीं मिला, और बहुत कुछ कहा गया उस फैसले में। लेकिन साथ ये भी कि उस फैसले को रिवर्स नहीं किया जा सकता क्योंकि सब कुछ फाइनल हो चुका है। मैं तो इस पे हैरान हूँ कि अगर उनको फेयर ट्रायल नहीं मिला तो उस फैसले को भी कैंसिल कर दिया जाता, भले वो फाइनल हो चुका, पता तो ये चल जाता। लेकिन फिर भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को कि उन्होंने ऐसे ऐसे तारीखी फैसले खोले हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें सामने लाई हैं कि जो कोई जज, कोई चीफ जस्टिस नहीं ला सका। उन्होंने ऐसे ऐसे फैसले, और साथ ही उन्होंने बताया, कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आप दीदा हो गए, और जाहिर है उनके नाना थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो। आपने एक ऐसे बंदे को ज़ाया कर दिया जिस बंदे ने आपको आइन दिया, मुतफ़िका आइन। 25 सालों तक आपके पास आइन ही कोई नहीं था, 25-26 सालों तक, ठीक है ना, आपके पास आइन ही कोई नहीं था। और साथ ही जनाब आप ये देखें कि उन्होंने वही जिन्होंने कॉलेजेस का, यूनिवर्सिटीज़ का जाल बिछाया, जिन्होंने हारियों को ज़मीनें दी, जिन्होंने एटमी ताकत की बुनियाद रखी, उस बंदे को आपने तख्त-ए-दार पर झुला दिया। आप जंग हार गए, लेकिन हारने के बावजूद भी वो 90,000 कैदी छुड़ा के ले आए, जिसमें 60-70 हज़ार तो फौजी थे, ठीक है ना। आप जंग हार गए, लेकिन उसके बावजूद भी किस तरीके से उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में इंटरनेशनल कम्युनिटी को तिगनी का नाच नचाया। उसी बंदे ने दूसरी इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस, उसके क्रेडिट पे क्या क्या नहीं है। गलतियां हैं, नो डाउट गलतियां, मैं ये नहीं कहता कि इंसान खता का पुतला होता, ये नहीं होता, किसी से गलती नहीं होती, लेकिन आप एक ओवरऑल परफॉर्मेंस देखते हैं कि इंटरनेशनल स्टेचर का आपको लीडर मिला, उस लीडर को आपने तख्त-ए-दार पर झुला दिया। और आज जिसकी बात हो रही है, हेनरी किसिंजर का खुद अपना PS या अपना उसका मुलाजिम या अपना सबॉर्डिनेट, वो खुद गवाही दे रहा था कि मैं उस मीटिंग में मौजूद था कि जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हेनरी किसिंजर ने धमकी दी थी कि हम तुझे तारीख़ में इबरतनाक एक मिसाल बना देंगे।
اور پہلے تو تھا نا کہ ہینری کسنجر نے دی تو کس نے سنا، اب ہینری کسنجر کا اپنا سبارڈینیٹ اس بات کی گواہی دے، ہم نے اس بندے کو جھلا دیا، اور اس میں خود اس بینچ میں شامل جو جسٹس نسیم حسن شاہ، جسٹس کھوسا کے جو سسر تھے، وہ نسیم حسن شاہ صاحب بھی خود اس بینچ میں شامل، تو انہوں نے کہا کہ ہم پہ بوٹ رکھا ہوا تھا، اسی وجہ سے ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ ہم نے یہ خلاف دیا ذوالفقار نے، یعنی ذوالفقار علی بھٹو کو الیکٹڈ، تاریخ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے پہلے الیکٹڈ وزیر اعظم کو آپ نے بوٹ کی بنیاد پر جھلا کے رکھ دیا، اور یہ اس فیصلے کے اثرات آج تک موجود ہیں پاکستان کی سیاست پر، جمہوریت پر، پاکستان کی معیشت پر، پاکستان کی معاشرت پر۔ میں کہتا ہوں کہ آئندہ کو ایسا ایک سلسلہ ہو جائے کہ وہ ججز کہ جو بغض، اب یہ کون سپریم کورٹ کے جج، لاہور ہائی کورٹ کے جج کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ جو مولوی مشتاق جس کے جنازے پر شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا تھا، یہ ایسی بے شرم اور بے غیرت ججز بھی یہاں پہ آئے ہیں، ان کے جنازے پر شہد کی مکھیوں نے، جو چشمدید گواہ، یہ کامران شاہد صاحب کا جو والد صاحب ہیں، انہوں نے، کامران شاہد نے خود انٹرویو کیا، انہوں نے بتایا کہ جس طریقے سے مکھیوں نے حملہ کیا، کوئی قریب جانے کے لیے تیار نہیں تھا، اس کا جنازے کو چھوڑ کے سارے بھاگ گئے تھے۔ جس طریقے سے وہ مولوی مشتاق، جو جس طریقے سے بغض ان کا تھا ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف، وہ بندہ، آئندہ تو میں کہتا ہوں ایک لیجسلیشن ہو جانی چاہیے کہ جو بندہ بھی، جو ججز، جو ان کی فیملی کو نوٹ کیا جائے، ان کو کہ وہ جس جماعت کو ووٹ ڈال رہے ہیں، جس طرف کہیں ان کی انکلینیشن ہے، جدھر محبت ہے یا جدھر بغض ہے، اس کو نوٹ کیا جائے، کیونکہ یہ جتنے بھی آج آپ دیکھیں کہ کہیں محبت اور کہیں بغض میں، ابھی پشاور ہائی کورٹ میں فیصلہ لگ گیا ہے کہ جی مخصوص نشستیں ان کو، وہ 5 رکنی بینچ بن گیا ہے، اور وہ جناب کہا کہ جناب کہ وہ مخصوص نشستوں والوں کو آپ یہاں حل بھی نہیں اٹھانے دیں، یعنی جو بھی بندہ یہاں سے جاتا ہے نا، وہ پشاور ہائی کورٹ جا کے اس کی تان ٹوٹتی ہے۔ پی ٹی آئی والے کو سب سے بڑا ریلیف اب پشاور ہائی کورٹ، جیسے باقی تو پورے ملک میں انصاف مر گیا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ بیٹھی ہے ان کی سہولت کاری کے لیے، اور وہ ججز بیٹھے۔ میں کہتا ہوں ان ججز کی فیملیز کا ہر ایک چیز کا نوٹ کیا جائے، انہوں نے کس کو ووٹ دیا، ان کو نوٹ کیا جائے۔ میں آپ کو کہتا ہوں بادی نظر میں مبینہ طور پہ یہ سارے کے سارے یہ یوتھیے نکلیں گے، یہ مرانڈو نکلیں گے، آپ یہ چیک کر لیں۔ یہ جو بھی جاتا ہے یہاں سے پنجاب، نہ کوئی جورسڈکشن کا اندازہ، نہ کوئی کسی چیز کا پتہ، خود قانونی اور آئینی ماہرین اعتراض اٹھا رہے ہیں، بھئی یار یہ کیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے خلاف فیصلے بھی وہیں، ان کا ایک فیصلہ ابھی سپریم کورٹ نے ریورس کیا الیکشن کمیشن سے متعلق، ٹھیک ہے نا، پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ کیا جورسڈکشن ہے۔ الیکشن کمیشن ایک فیڈرل ادارہ ہے، اس کو بھی انہوں نے ان کے فیصلوں پر بھی وہ خیر سے کاٹا لگا دیا، اور پھر وہ آئے یہاں پر سپریم کورٹ میں، اور پھر اسی طرح سے لاہور ہائی کورٹ نے بھی کیا تھا، پھر وہ سپریم کورٹ میں آئے الیکشن کو روکنے کے لیے بھی۔ تو بھائی اس طرح کی ارینجمنٹ، کوئی قانونی ارینجمنٹ ہونا چاہیے اس کا کوئی۔ دوسرا فیصلہ جو نواز شریف کا فیصلہ دیا تھا کہ جناب 3 دفعہ کے الیکٹڈ وزیر اعظم کو آپ نے ایک اقامے پر پاناما کھیلتے ہوئے پوری قوم کا 1.5 سال تک وقت ضائع کیا، پھر اس کے بعد اقامہ پر خیر سے وہ فیصلہ وہ دے دیا گیا، اور اس اقامہ کی بنیاد پہ ایسی تنخواہ جو یہ بیٹے سے، یہ آپ اگر کوئی کہنا معمولی بات ہے، آپ اگر تھوڑا سا سوچیں، دنیا کی عدالتی تاریخ میں یہ فیصلہ ہر عدالت کے منہ پر ایک تماچا ہے، ہر جج کے منہ پر ایک تماچا ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ وہ کس نے کہا تھا کہ بھائی دنیا میں کہیں بھی ناانصافی ہوتی ہے نا، کہیں پر بھی، تو وہ دنیا میں کہیں پر بھی انصاف کے منہ پر تماچا ہوتا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے۔ یہ فیصلہ جو نواز شریف کا آیا، آپ اندازہ کیجئے، کسی کو کہیں کہ آپ بیٹے سے تنخواہ لے تو سکتے تھے لیکن آپ نے لی نہیں، وہ چونکہ آپ کی خیالی تنخواہ تھی، وہ خیالی تنخواہ آپ کا اثاثہ تھا، اس اثاثے کو آپ نے شو نہیں کیا، لہذا آپ گھر جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یہ ایز اٹ از جسٹس قاضی فائزی صاحب، موجودہ چیف جسٹس صاحب نے بھی ایک سیمینار میں بھی کہا کہ چونکہ آپ بیٹے سے تنخواہ لے سکتے تھے، آپ نے نہیں لی، لہٰذا آپ اچھے مسلمان نہیں ہیں، لہٰذا آپ گھر جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ بس یہ میں کسی تاریخ کی کتاب میں پڑھ رہا تھا
کسی ایک اسکالر نے لکھا کہ کسی نے فرعون سے پوچھا کہ یار تیرے پاس کیا ثبوت ہے کہ تو خدا ہے، ٹھیک ہے نا. غالباً ہو سکتا ہے حضرت موسیٰ نے یا حضرت موسیٰ کے کسی خلیفہ نے، کسی صحابی نے، کسی حواری نے انہوں نے پوچھا ہو کہ جی یہ کس طرح سے کہ آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ تم خدا ہو. اس نے کہا میں خدا ہوں، لہٰذا ثابت ہوا کہ میں خدا ہوں، پس مانو کہ میں خدا ہوں. یہ اقامے والی بھی وہی صورتحال تھی کہ چونکہ بیٹے سے خیالی تنخواہ تم نے نہیں لی جو کہ لے سکتے تھے، وہ خیالی تنخواہ تمہارا اثاثہ بن گئی، اور وہ اس اثاثے کو چونکہ تم نے چھپایا اس لیے تم اچھے مسلمان نہیں ہو، لہذا گھر جاؤ. ٹھیک ہے نا. یہ کسی کو کہو آپ پہ ہنسے گا. پھر ہم کہتے ہیں ہمارے پاسپورٹ کی عزت کیوں نہیں ہوتی. پھر ہم کہتے ہیں ہم باہر جاتے ہیں تو لوگ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں میں انڈین ہوں. کیوں؟ انہوں نے کہا اگر میں نے کہا نا میں پاکستانی ہوں، انہوں نے تھوکنا شروع کر دینا ہے ہم پہ. یہ عادات ہماری ایسی ہیں، ہماری عادتیں ایسی ہیں. ایسے تو نہیں کہا تھا سر ونسٹن چرچل نے کہ انہوں نے کہا ہم جنگ ہار جائیں گے، لگ ایسے رہا ہے، ہٹلر بہت ہی حملے کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ اب مجھے یہ بتاؤ کہ ہماری عدالتیں انصاف کر رہی. اب یہ آپ سوال کو دیکھیں نا کس طرح کا سوال ہے، اس نے آگے سے جواب کیا دیا ہے. بھائی سوال وہ کر رہے ہیں کہ ہم جنگ ہار جائیں گے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری عدالتیں انصاف کر رہی ہیں. انہوں نے کہا جی ہم وہ تو بالکل کر رہی ہیں. انہوں نے کہا پھر بے فکر ہو جاؤ، جس زمین پر انصاف ہو رہا ہوتا ہے وہ نہیں ہاریں گے ہم، بھلے کچھ بھی ہو جائے. آپ اپنے ذرا گریبان میں جھانکیں ہم نے کس کس طرح سے فیصلے دیے ہیں. 3 دفعہ کے الیکٹڈ پرائم منسٹر کو خیالی تنخواہ پر اڑا دیا، اور یہ قانون میں تو تھا نہیں، آئین میں بھی نہیں تھا، نہ پی پی سی کی کوئی شکل، نہ سی آر پی سی کی کوئی بات، نہ سی پی سی کی، نہ کسی اور کوئی قانون میں، نہ الیکشن کمیشن کو تھا نہیں. انہوں نے بلیک لا ڈکشنری نکال دی. یہ بلیک لا ڈکشنری، کالا قانون، اپنے منہ پہ کالک مل دی انہوں نے اس فیصلے سے. اور اس دونوں فیصلوں میں چاہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ ہو چاہے وہ نواز شریف کا فیصلہ ہو، ان کو تو جو نقصان ہوا سو ہوا، لیکن اس سے 10 گنا زیادہ پاکستان کو نقصان ہوا. جی ڈی پی 6 پہ جا رہی تھی. اب اگر 6 پہ جاتی ہوئی جی ڈی پی دوبارہ 4 پہ یا 3 پہ آتی نا ان کے اپنے زمانے میں، تو پھر ان پہ تنقید بنتی تھی. جو مہنگائی تھی وہاں اوپر جاتی، پھر ان پہ تنقید. آپ نے 6 والی جی ڈی پی کو آپ کو اچھی نہیں لگی، آپ نے نواز شریف کو اقامے پہ نکلوا دیا، اور پھر اس کے بعد آج تک دیکھ لیں وہ نواز شریف، آج تک دیکھ لیں کہ وہ نواز شریف جس نے آنکھیں دکھائیں نا، جس نے کہا کہ بھائی میں پرائم منسٹر ہوں نا، وہ ان قوتوں کو پسند نہیں تھا. انہوں نے ان کو دوبارہ نہیں آنے دیا. انہوں نے یہاں تک کہ نواز شریف کے بندے نہیں آنے دیے. انہوں نے یہاں تک کہ انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کو دوبارہ وزارت خزانہ کا چارج نہیں لینے دیا. انہوں نے بہت سارے ایسے لوگوں کو، اب شاید سنا ہے پرویز رشید صاحب کو غالباً مریم نواز صاحبہ کا کو معاون خصوصی لگایا. اس سے کیا ہوتا ہے؟ ان کو مجھے پتا تھا، میں نے کہا کہ آگے سینٹ کے الیکشن آ رہے ہیں تو پرویز رشید صاحب کو نہیں آنے دیں گے. انہوں نے طلال چودھری کو نہیں آنے دیا. اب بہت ساری باتیں انہوں نے اسی طریقے سے میاں جاوید لطیف کو نہیں آنے دیا. ہاں ٹھیک ہو گیا نا. انہوں نے بہت ساری ایسی باتوں پر انہوں نے نہیں کرنے دیا. نواز شریف صاحب کا پتہ کاٹ دیا. انہیں بہت ساری چیزیں ایسی کر دیں. اب میں بہت ساری کچھ ایکسکلوسیو نیوز بھی ہیں میرے پاس جو نیکسٹ ویڈیو میں ضرور شیئر کروں گا. یہ ویڈیو آپ دیکھیے جو مسجد میں واٹر پروجیکٹ لگا ہے، وہ مسجد جو سیلاب میں تباہ ہو چکی تھی، منہدم ہو گئی تھی، دوبارہ تعمیر کی گئی ہے، اور اللہ کے گھر میں آپ کے تعاون سے واٹر پروجیکٹ لگا ہے. اس سے نمازی بھی استعمال کریں گے، روزہ دار بھی، وہ کمیونٹی کے لوگ بھی، اور یہ صدقہ جاریہ ہے. جہاں جہاں بھی اس طرح سے ہم لگا رہے ہیں آپ کے تعاون سے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی میں بے آب علاقوں کی مساجد میں پینے کے صاف پانی کی فراہمی کا سلسلہ جاری و ساری ہے. مرحوم حاجی نذیر احمد اور مرحوم بشیر احمد کے اصال ثواب کے لیے آج ایک واٹر پروجیکٹ مسجد میں مکمل کیا گیا. اللہ تبارک و تعالی مرحومین کی مغفرت فرمائیں اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں. بھائی یہ پانی ساڈا ہے گندا، جیسا مجبور ہیں پی نہ سکتے. اساں سے
استعمال کریں ماں رمضان پہ وضو دا ان داون چمن دا ماں رمضان آتا پائے یہ وضو کریں یہ پانی پینے روزے رکھنے وضو کرنے اندر نال استعمال سارا یہ پانی نہیں تھی سکتا خراب ہے اسا ظفر صاحب کو اپیل کریں اسا کوئی مسجد موٹر لوا رہے پانی والے. السلام علیکم احباب. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی ڈونرز کے تعاون سے جاری و ساری ہے. ناظرین، جس مسجد میں آج کا واٹر پروجیکٹ مکمل ہوا 2022 کے سیلاب میں یہ مسجد زمین بوس ہو گئی تھی. اب اہلیان علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت اثر نو تعمیر کی، جس کا کافی سارا کام ابھی بقایا ہے. آج اس مسجد میں مرحوم حاجی نذیر احمد اور مرحوم بشیر احمد صاحب کے اثار ثواب کے لیے پینے کا صاف پانی مہیا کیا گیا، جس سے اہلیان علاقہ کا بہت بڑا مسئلہ حل ہوا. دعا گو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس عطیہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں، مرحومین کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کی اور صدقات کے ذریعے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا ساتھ دیجیے، اس کار خیر کا حصہ بنیے. اللہ آپ کا ظفر صاحب کو اللہ پاک بہو دے پانی کی امداد کسی لوگوں خدا کامیاب کرے. ہر شخص اللہ نذیر احمد کو جنت جا دے، بشیر احمد کو اللہ جنت جا دے. اللہ ساری مسجد پانی ہے کو نہ جنت نصیب تھی ان کے جن بڑھوا رہی تھی ساری مسجد پانی کو وضو کریں مسجد ڈھہ گئی ہے. سارا اللہ ثواب کیتے اللہ انہوں جنت دے. سارا علاقہ وہ آسمان علاقہ ہے، تو پانی کا وہ مسئلہ ہے. ساری مسجد پانی کا وہ اللہ ہے. ظفر نقوی آنی اللہ انہوں کو بہت دے، اللہ جنت دے. بشیر احمد تے نذیر احمد کو ظفر نقوی دی ٹیم سیلاب بھی سارے بڑی امداد کر گئی ہے. یا اللہ جنہیں پانی کا انتظام کیتے مسجد، یا اللہ شاد و آباد، یا اللہ یہ گھر مالی برکت عطا، یا اللہ سارے